जाएगा, क्लीन किया है। ये 7 वाला जी माइक ऑन करें। अच्छा, ओके जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया डिप्टी स्पीकर साहब। मैं तकरीर को बाकायदा शुरू करने से पहले चंद एक चीज़ें ज़रूर यहाँ कहना मुनासिब समझती हूँ, जिसमें बिलखसूस क्योंकि आज इस पार्लियामान के एक बहुत सीनियर पार्लियामेंटेरियन, एक सीजनड पार्लियामेंटेरियन और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक सीनियर लीडर जनाब खुर्शीद अहमद शाह साहब मौजूद नहीं हैं। उनकी गैर मौजूदगी को हम महसूस कर रहे हैं और इसी फोरम पर हम उनके साथ होने वाली ज़्यादतियों का जिक्र कर सकते हैं। जिस तरीके से खुर्शीद शाह साहब को विक्टिमाइज़ किया जा रहा है, यकीनन हुकूमत इस पर ना बात करती है ना वजाहत करती है, लेकिन बहैसियत ऑपोजिशन हम अपने साथी के लिए आवाज़ उठाते रहेंगे, उठाते रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का ये सिलसिला ख़त्म हो, क्योंकि पाकिस्तान को बहुत सारे मसाइल दरपेश हैं। साथ ही साथ मीर शकीलुर रहमान साहब, वो उनका ताल्लुक़ मीडिया से है, उनके साथ भी ज़्यादती हो रही है। उनकी साथ होने वाली ज़्यादती का भी मैं यहाँ ज़िक्र करना ज़रूरी समझती हूँ। डिप्टी स्पीकर साहब, बहुत ज़रूरी है कि हम इस मौके पर उन तमाम फ्रंट लाइन फाइटर्स और हीरोज़ को खिराज तहसीन पेश करें जो आज कोविड-19 के इस चैलेंज का सामना फ्रंट लाइन पर खड़े होकर कर रहे हैं। हमारे लिए कर रहे हैं, हमारे बुज़ुर्गों के लिए कर रहे हैं, हमारे नौजवानों के लिए कर रहे हैं, हमारे बच्चों के लिए कर रहे हैं। तो मैं उन तमाम डॉक्टर्स को, पैरामेडिक्स को, मेडिकल प्रोफेशनल्स को, वो स्टाफ जो दिन रात हॉस्पिटल्स की और मुख्तलिफ इदारों की सफाइयाँ करने में मसरूफ़ है, मैं उन तमाम लोगों को सलाम पेश करती हूँ। इस मौके पर मैं उन तमाम ख़ानदानों के साथ हमदर्दी और दुख का इजहार करती हूँ जिन्होंने इस कोरोना वायरस की वजह से अपने प्यारों को खोया है, और साथ ही साथ मैं दुआगो हूँ, बल्कि हम सब दुआगो हैं कि वो तमाम लोग जो इस वक्त इस ख़तरनाक वायरस का शिकार हैं वो जल्द सेहतयाब हों। सर, आपने बजट पर बात करने का मौका दिया है। यकीनन 2020-21 का ये बजट, इससे पहले भी बजट पर बात हुई है, कई बजट्स पर मुझे बात करने का मौका मिला है। और बजट क्या है, पहले भी बात हुई है। बजट बुनियादी तौर पर आमदनी और अखराजात का तखमीना होता है जो एक अरसे पर मुहित होता है। अब जब बजट आता है तो हुकूमत की तरजीहात भी सामने आती हैं, मुख्तलिफ किताबें हमें दी जाती हैं, बताया जाता है हुकूमत की क्या तरजीह है। इस हुकूमत का अगर जायज़ा लिया जाए तो इस हुकूमत ने इलेक्शन से कबल किए गए झूठे वादे, सुनहरी ख्वाब और खोखले दावों की वजह से लोगों को मायूस किया। आज पाकिस्तान की आवाम बहुत तकलीफ में है। बार बार माजी के औराक पलटने से इस हुकूमत की कारकर्दगी नहीं छुप सकती। बार बार ऑपोजिशन की तरफ उंगली उठाने से आवाम को रिलीफ नहीं मिल सकती। मुझे भी दुख होता है इस पार्लियामेंट में खड़े होकर जब मैं बिलो द बेल्ट गुफ्तगू सुनती हूँ, और यकीन जाने मैंने तो एक आध मर्तबा हुकूमती बेंचेस पे फाइज मिनिस्टर्स से ये दरख्वास्त भी की है कि वो हुकूमत में होकर बड़ेपन का मुजाहरा करें। वो अगर मिनिस्टर हैं तमाम लोग तो अपनी जिम्मेदारी को अपनी निशस्त पे बैठ हुए जाएं और आपस में बातचीत ना करें जी। वो अगर मिनिस्टर हैं, बहुत शुक्रिया, वो अगर मिनिस्टर हैं तो अपनी जिम्मेदारी को निभाते हुए, सब्र और तहम्मुल से काम लेते हुए, इखलाक के दामन को ना छोड़ते हुए ऑपोजिशन की तनकीद का जवाब दें, लेकिन कंस्ट्रक्टिव जवाब दें।
مثبت جواب دیں اور کہہ دیں کہ ہم بھی آپ سے سیکھ رہے ہیں. اس میں کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا. یہ میں نے بار بار کہا اور آج میری بہن نے جن کا تعلق بلوچستان سے ہے جب انہوں نے بہت تکلیف کے ساتھ اس بات کا ذکر کیا تو مجھے وہ تمام لمحات یاد آئے جب میں نے بحیثیت رکن اور جب ہم کہتے ہیں آنریبل ممبر آف دس آگسٹ ہاؤس تو ان الفاظ میں بہت وزن ہوتا ہے. ان الفاظ کے وزن کو محسوس کرنے کی ضرورت ہے. یہاں کھڑے ہو کے میں بحیثیت اپوزیشن ہو سکتا ہے کبھی غصے کا اظہار کروں لیکن کیا یہ مناسب ہے کہ کوئی منسٹر اس غصے کا جواب اس سے ڈبل غصے میں دے؟ یہ میں نے نہیں دیکھا. میں نے اپوزیشن اس وقت بھی کی جب جنرل مشرف اس ملک پر فائز تھا اور اس وقت بھی ہم نے کھل کے اپوزیشن کی ہے. ہم نے بعد میں بھی اپوزیشن کی ہے, پچھلے 5 برس بھی اپوزیشن کی ہے. اور جب بھی کوئی منسٹر حکومتی بینچز سے اٹھ کر بلو دا بیلٹ بات کرتا تھا تو ہم اس وقت بولتے تھے یہ بات, اور پی ٹی آئی کے دوست ہمارے ساتھ ہوتے تھے وہ بھی اس بات کی نشاندہی کرتے تھے. پھر آج کیا وجہ ہے کہ وہ بھول گئے ہیں کہ اخلاق کیا ہوتے ہیں, پارلیمنٹری زبان کیا ہوتی ہے؟ میں یقیناً افسوس کرتی ہوں کیونکہ میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ تنقید ہو اگر بنتی ہے اور کوئی نہ کوئی اصلاح کے آپشنز یا کوئی تجاویز بھی دی جائیں. دیکھیں اس حکومت نے صرف اس وقت کیا کیا ہے, پاکستانیوں کو رسوا کیا ہے. اس حکومت نے پچھلے 5 سال اپوزیشن میں بیٹھ کر بھی میری نظر میں کچھ نہیں سیکھا, کیونکہ اس حکومت کی اگر آپ صرف وہ ویڈیوز چلا دیں جو پہلے دن سے آج تک ہیں, 2 برس کا عرصہ گزر چکا ہے اور اس 2 برس میں منی بجٹس کو ملا کے 4 بجٹس بھی یہ حکومت دے چکی ہے. اگر آپ صرف ویڈیوز چلا دیں کہ انہوں نے پہلے دن کیا کہا, انہوں نے دوسرے دن کیا کہا, انہوں نے 4 ہفتے بعد کیا کہا, 9 ماہ بعد کیا کہا, سال بعد کیا کہا, میں نہیں سمجھتی کسی اپوزیشن کے رکن کو تقریر کرنے کی ضرورت بھی پڑے گی. اور ٹیلی ویژن پہ یہ چیزیں چلتی ہیں, یہ روز چلتی ہیں, ہم روز دیکھتے ہیں اور ہمیں خوشی نہیں ہوتی ہے کسی کو اس طرح ایکسپوز ہوتے ہوئے دیکھ کر ہمیں خوشی نہیں ہوتی, کیونکہ اس نااہلی کے نتائج پاکستان کی عوام بھگت رہی ہے اور ہمیں یقیناً دکھ ہوتا ہے. ڈیپٹی اسپیکر صاحب, میں کیونکہ بجٹ پر بھی بات ہے لیکن بجٹ پر بات یقیناً اس حکومت کی کارکردگی کے حساب سے ہوتی ہے. اس حکومت نے 1 مرتبہ نہیں 2 مرتبہ نہیں متعدد بار اس آئین کی وائلیشن کی ہے, اور اس آئین کی وائلیشن جب یہ حکومت کرتی ہے تو یہ حکومت یہ ظاہر کرتی ہے کہ ہمیں پارلیمنٹری ڈیموکریسی پہ یقین نہیں. آپ اس کرسی پر فائز ہیں جہاں اس آئین کا بھی تحفظ ہوتا ہے, اس آئین کی روح سے بنائے گئے وہ تمام رولز جنہیں ہم فالو کرتے ہیں ان کا بھی تحفظ کرنا چاہیے, اور آپ کی یہ ذمہ داری ہے. سر, جب میں یہ کہتی ہوں کہ کانسٹیٹیوشن وائلیٹ ہوتا ہے تو اس کی میں چند مثالیں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. سب سے پہلی مثال ہے نیشنل اکنامک کاؤنسل. نیشنل اکنامک کاؤنسل آرٹیکل 156 آف دا کانسٹیٹیوشن کے تحت عمل میں آتی ہے. آرٹیکل 156 کے تحت اس میں کچھ ذمہ داریاں دی گئی ہیں. اب اس ذمہ داری پر میں تھوڑا آپ سے ٹائم چاہوں گی. ذمہ داری کیا ہے؟ The National Economic Council shall review the overall economic condition of the country and shall, for advising the federal government and the provincial governments, formulate plans in respect of financial, commercial, social and economic policies, and in formulating such plans, it shall, amongst other factors, ensure balanced development and regional equity, and shall also be guided by the principles of policy set out in Chapter 2 of Part 2 of this Constitution. سر, ایک اسپرٹ ہوتا ہے آئینی اداروں کا. مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جتنا پی ٹی آئی
उस वक्त जब हमारे साथ ऑपोजिशन में बैठी थी और उस वक्त की हुकूमत को आईनी तकाजों पर बात करते हुए उनको आईनी जिम्मेदारियां याद दिलाती थी, आज इस हुकूमत ने, वफाकी हुकूमत जो है, इसने पिछली हुकूमत के भी रिकॉर्ड तोड़ दिए। और कैसे तोड़ दिए? सर, तकाजे होते हैं कि मीटिंग्स कितनी मर्तबा बुलाई जाए। सर, साल में 2 मर्तबा NEC की मीटिंग बुलाई जानी चाहिए। इस हुकूमत को 4 मर्तबा NEC की मीटिंग बुलानी चाहिए थी और यह हुकूमत अब तक 2 मर्तबा बुला सकी है। यह NEC की मीटिंग जो आखिरी हुई है, यह बड़ी हैरान कुन है। और वो इस तरह से कि क्योंकि यह नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल है, तो बजट से पहले इतना वक्त होना चाहिए कि जो नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल है, जब वो आती है, वो बैठती है, तो वफाक और सूबे आपस में मुल्क के जो इकोनॉमिक मसाइल हैं, जो चैलेंजेस हैं, उस पर बात करें, उनकी रोशनी पर प्लान्स, उनकी रोशनी में प्लान्स बनाएं। प्लान्स जो हैं वो बैलेंस्ड हो, उसमें इक्विटी हो, ताकि हम तमाम जो एरियाज हैं पाकिस्तान के, उनको साथ लेकर चल सकें। अब अफसोस के साथ कहना यह पड़ता है कि नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल बजट पेश करने से 2 रोज कबल बुलाई जाती है। प्लान्स तैयार कर दिए जाते हैं, सिर्फ ठप्पा लगाने के लिए, सिर्फ पोस्ट ऑफिस की सर्विस लेने के लिए नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल को बुलाया जाता है। मतलब ये तो एक बॉडी को, एक आईनी बॉडी को रिडंडेंट करने का एक्शन है और नजर आता है। इकोनॉमिक सर्वे नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल के दूसरे दिन पेश होता है, मतलब एक दिन नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल बुलाई जाती है, दूसरे दिन इकोनॉमिक सर्वे रिलीज होता है और उसके अगले दिन बजट पेश होता है। आप ऑपोजिशन में हो या आप गवर्नमेंट में हो, आप दिल पे हाथ रख के बताएं, क्या इस तरीके से आईनी इदारों को चलाया जाना चाहिए? कतई नजर इसके कि आप कहां हैं, क्योंकि आप सब बशमूल मेरे, हम इस आइन पर ओथ लेते हैं, इस आइन में मौजूद प्रोविजंस को फॉलो करने की कसम उठाते हैं। और जब इस आइन को इस तरह से ट्रीट किया जाता है, जब कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज को इस तरीके से ट्रीट किया जाता है, तो एज अ डेमोक्रेट हमें तकलीफ होती है, हमें तकलीफ होती है, हम इजहार करते हैं। लेकिन ये इजहार अगर इसका जवाब वहां से मिले तो खुदारा हमारी इज्जतों पर हमले ना हो। अगर आपने बात करनी है तो आप कॉन्क्रीट बात करें, आप सब्सटेंस पे बात करें। Do not attack people personally just because they remind you of your constitutional responsibilities. सर, आप 13 मिनट हो गए मोहतरमा, बड़ी मेहरबानी, आप प्लीज मैं भी गिन रही हूँ सर, थैंक यू, मैं जल्दी कर रही हूँ। सर, दूसरी जिम्मेदारी नेशनल फाइनेंस कमीशन की। नेशनल फाइनेंस कमीशन आर्टिकल 161 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, मैंने पहले भी इजलास में बात की थी कि जो 10th नेशनल फाइनेंस कमीशन अवार्ड का नोटिफिकेशन आया है, वो कॉन्स्टिट्यूशन की स्पिरिट को वायलेट करता है। हमारी नजर में वो इलीगल है, इसके हवाले से लोग अदालत भी जा चुके हैं और इसके विथड्रॉल की मैंने दरख्वास्त की थी ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस सर। लेकिन क्योंकि मुख्तसर वक्त है, मैं सिर्फ ये बता दूं कि इसकी कॉम्पोजिशन भी फॉल्टी है। इसके अंदर जो एंटिटीज हैं वो हैं सूबे और वफाक। जो दीगर इलाके डाले गए हैं, जिसमें आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान है, हम चाहते हैं कि उनके शेयर को बढ़ाया जाए, लेकिन उनका शेयर वफाक की जिम्मेदारी है। वो एंटिटीज नहीं है जो इस पर बैठकर काम करती हैं, लिहाजा उनकी इंडक्शन इज रॉन्ग इफ दे आर बीइंग इंडक्टेड एज अ प्रोविंस, और इस पर सेंसिटिव इश्यूज भी खड़े हो जाते हैं। दूसरी बात, जो इसमें मैंडेट से हटकर चीजें ऐड की गई हैं, मुझे वक्त दीजिएगा, 31(2) के तहत मैं ये जल्दी से पढ़ दूंगी। सब पहली चीज जो इसमें ऐड की गई, जो कि मैंडेट नहीं है एनएफसी का, वो है assessment and allocation of resources to meet expenditure made on security and national disasters calamities। ये डाला गया है इसमें, जबकि एनएफसी का जो काम है वो टैक्सेस को कलेक्ट करके डिस्ट्रीब्यूट करने का है और इससे ज्यादा नहीं है। सर, दूसरी चीज जो इसमें डाली गई है वो है assessment of total public debt and allocation of resources for its repayment। सर, अगेन एनएफसी का काम डिविजिबल पूल में इकट्ठे हुए टैक्सेस को डिस्ट्रीब्यूट करना है एज पर द क्राइटेरिया डिसाइडेड। सर, 3, rationalization of subsidies given by the
federal and provincial governments and their budgets and agreeing on a mechanism to finance them. Again, ये NFC का mandate नहीं है. अच्छा सर, इसमें एक बड़ी दिलचस्प बात है. जो resources जो आप देते हैं सूबों को, how can you decide in NFC how to spend that? वहाँ तो Provincial Finance Commission आती है according to the Constitution of Pakistan and Article 121. अगर आप खुद इसका decision करते हैं, again you are violating the Constitution of Pakistan and the right of a province to decide how to spend its resources. Sir, चौथा जो है, वो है exploring ways to reduce losses of state-owned enterprises and agreeing on mechanism for sharing these losses between the federal government and provincial governments. अब ये है, मतलब आपके पास जो इदारे हैं, कौमी इदारे, आपसे चले ना, आप उन्हें फेल कर दें, लेकिन उनकी जिम्मेदारी आप सूबों पे डाल दें और सूबों की आवाम भुगते. So this again is not a mandate of, please, Adi मुझे गलाने. That again is not the mandate of National Finance Commission, sir. These are salient features जिसकी बुनियाद पर मैं आज इस फ्लोर पर खड़े होकर फिर कहती हूँ कि please withdraw this faulty, illegal notification of 10th NFC award. सर, उसके अलावा मेरे यहाँ पे एक फाजिल मेंबर जिनका ताल्लुक गवर्नमेंट से है, उन्होंने अस्पतालों के बारे में बात की और इंटरेस्टिंगली मेरे पास कैबिनेट की वो मिनट्स मौजूद है जो फेडरल कैबिनेट ने उन हॉस्पिटल्स के बारे में डिसाइड किया था. उस डिसीजन के बाद उन्होंने 13 बिलियन का अमाउंट एलोकेट किया, which we strongly believe is not the right way. सर, मैं आपको वो मिनट्स का डिसीजन पढ़ के सुना बस आप मुख्तसर कर दें इसलिए कि 16-17 मिनट हो गए मोहतरमा. मैंने और लोगों को भी देने, आपका पहले ही जो है वो पार्टी का 1 घंटा ज्यादा हो चुका है, एक्सेस हो चुका है. मैं और दूसरी मुस्लिम लीग नून के तकरीबन 2 घंटे रहते हैं और उनके मेंबर्स अभी तक कम बोले हैं. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है वो तकरीबन कोई 6 घंटे रहते हैं. थैंक यू जी. आप प्लीज 2 मिनट के अंदर मुख्तसरन बात कंप्लीट करें. बता दूं, फिर मैं रिकमेंडेशंस पे चली जाऊंगी. The cabinet considered the summary dated 17th June 2009 submitted by National Health Services Regulation Division for transfer of hospital from provinces to federal government and decided, this is the cabinet decision of the federal government, please listen to this, whoever has still is confused about this, and decided in principle, quote unquote hai, to hand over these hospitals to respective provincial governments with their mutual consent. A report in this regard with full justification, including current financial constraints of the federal government, will be submitted by National Health Services Regulation Division before the Supreme Court in order to avoid any adverse order of the Honorable Court. ये है आपकी अपनी वफाकी कैबिनेट का decision. Contrary to this decision, you allocate funds for hospitals that you've given to the provinces, creating further confusion and doing something as usual against ethics and law. Sir, आप मुझे फिर time कम दे रहे हैं. Let me quickly run through the figures of growth, sir. मुझे please 5 मिनट देने. I request once again. Sir, इस गवर्नमेंट में बहुत सारे तारीखी काम किए हैं. और तारीखी काम, क्योंकि आप मुझे जल्दी बात करें, इस हुकूमत के कुछ तारीखी काम है. तारीखी झूठ बोला, तारीखी कंफ्यूजन पैदा की, तारीखी महंगाई, तारीखी बेरोजगारी, तारीखी कर्जे और तारीख में पहली मर्तबा FBR की कलेक्शन. ये कभी भी नहीं हुआ. प्लीज लिसन टू दिस, दिस इज इंपॉर्टेंट एंड इट्स नॉट गुड फॉर आवर कंट्री. पहली मर्तबा FBR ने अपने ही एस्टिमेट्स जो पिछले बरस के हैं उससे कम कलेक्ट किया है. दिस हैज नेवर हैपेंड इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान. ये भी तारीखी है. सर, लोड शेडिंग की इंतहा कर दी, पेट्रोल की किल्लत की इंतहा कर दी, चीनी की चोरी की इंतहा कर दी, आटा इतना महंगा है कि आज हुकूमती अराकीन, मैं अप्रिशिएट करती हूं कि सच बोला उन्होंने कि आटा इतना महंगा है. सर, ये मसाइल कोविड नहीं लाया, ये मसाइल इस हुकूमत की अपनी नाकामी है, अपने फेलियर है. कोविड एक चैलेंज है, आई एग्री, आई एम नॉट गोइंग टू डिसएग्री विद दैट बिकॉज वी आर वेरी इमोशनल एंड पैशनेट अबाउट दिस इशू ऑफ कोविड, बट यू हैव नेवर बीन सीरियस अबाउट दिस.
سر اب میں صرف اس حکومت کے ٹارگٹس پہ بات کروں گی. سب اس حکومت کے گروتھ ٹارگٹس کلیکشن تو it's so poor. If I am to give you very quickly, I had actually written down here only somewhere, I can't find that paper now. Yeah, here it is. Sir, 2013-14, یہ میں تھوڑی سی حکومتوں کے بتا رہی ہوں. 2013-14, if somebody wants to write this, please write. But do not personally attack me when you want to respond to this. Respond academically. Respond like a parliamentarian. I would appreciate that. 2013-14, sir, FBR کی کلیکشن میں 13.65% اضافہ ہوا تھا. 2014-15 میں 12.39% اضافہ ہوا تھا. اب اس میں ہمارا بھی دور نہیں ہے, دوسری حکومت بھی ہے. یہ میں نے تو پہلے پیپلز پارٹی سے شروع کیا. 2015-16 میں 17.33% اضافہ ہوا تھا. 2016-17 میں 7.58% اضافہ ہوا تھا. 2017-18 میں 12.38% اضافہ ہوا تھا. اور سر 2018-19 میں, would you like to know? Negative. It is negative 0.40%. یہ ہے تاریخ, یہ ہے کارکردگی. اور اگر آپ کو کچھ کہہ دیں تو آپ ہمارے خاندانوں پہ اٹیک کرنا شروع کر دیتے ہیں. اینڈ دس از ایکچولی دیکھیں سر, یہاں کوئی بے عزتی کرانے نہیں آتا. وی آل کم فرام ریسپیکٹیبل بیک گراؤنڈ. اپنی پگڑیاں اور اپنی داڑیاں یہاں پر آپ کو حملے کرنے کے لیے نہیں لے کر آتے. سو آئی وڈ ریکویسٹ یو کہ آپ جب بات کریں, آپ کو ریئیکشن نہیں چاہیے, کسی کو نہیں چاہیے ہوتا ریئیکشن, تو پلیز ریسپونڈ ود گریس اینڈ لسن ٹو اس ود پیشنس. بیکاز جتنا گریشیس یہ اپوزیشن ہوئی ہے, میں کہتی ہوں اس حکومت کی خوش قسمتی ہے کہ اسے میچور اپوزیشن ملی ہے. اس حکومت کی خوش قسمتی ہے کہ اس اپوزیشن نے خود کہا ہے کہ وی وانٹ ٹو ہیلپ یو. ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب ہوں, ہمارے پارٹی پریزیڈنٹ ہوں جو پاکستان کے پریزیڈنٹ رہے, اور ان کی مثال نہیں ملتی جو انہوں نے کام کر کے دکھائے اپنے دور حکومت میں. جناب آصف علی زرداری صاحب جو خود یہاں کھڑے ہو کر آپ کو سال پہلے لوکسٹ کے لیے کہتے رہے, لیکن آپ نے سیریس نہیں لیا. اب آپ کہتے ہیں جیسے ہم نے کووڈ سے ڈیل کیا ویسے ہم لوکسٹ سے ڈیل کریں گے. میں کہتی ہوں ہم اپنے کان پہ ہاتھ رکھتے ہیں, خدا را ایسی ڈیل مت کیجئے لوکسٹ سے. سر مجھے 5 منٹ. بس جی آپ کا ٹائم پورا ہو گیا. آپ کو میں نے 20 منٹ دیے, سب کو 10-10 منٹ دے رہا ہوں. آپ کا ٹائم پارٹی کا بھی ایکسس ہو چکا ہے. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ جی. جناب سردار ریاض محمود خان مزاری صاحب, مری صاحب جی. آپ کو میں نے پہلے بھی دیا, پھر آپ نے ٹائم لیا. آپ کے پاس آپ دوبارہ کبھی آپ کو موقع ملا, آپ پلیز بولیے گا. آپ 1 منٹ میں وائنڈ اپ کریں, چلیں. 4 ریکمنڈیشنز جلدی سے بتا دوں, بیکاز گروتھ ریٹ بھی آپ لوگ اپنے ٹارگٹس میٹ نہیں کر سکے. آپ نے پھر گروتھ ریٹ جو ہے وہ غلط بتا دیا ہے, اور پھر ورلڈ بینک نے کہا نیگیٹو میں جائیں گے. ٹھیک ہے سب, میری کچھ چند ریکمنڈیشنز ہیں. ریکمنڈیشنز یہ ہیں سر, ٹارگٹس should be realistic, please, کیونکہ جو آپ ٹارگٹس دیتے ہیں اس پر بیس ہوتا ہے آپ کا بجٹ. بالخصوص پروونشل گورنمنٹس اپنا پلان بناتی ہیں. ریسورسز کے حوالے سے سر, جو منسٹریز ہیں, جو منسٹریز ڈیوالو ہو چکی ہیں, خدارہ وہ اب وفاق میں بند ہو جانی چاہیے, کیونکہ یہ ایک لگژری ہے اور بہت سارا پیسہ ان منسٹریز پہ خرچ ہو رہا ہے جو ویسے ہی ڈیوالو ہو چکی ہیں. تو ان کو وائنڈ اپ کریں, یہ پیسہ بچے گا. سر دوسرا, آپ ریسورسز کو کیسے انکریز کریں گے؟ آپ بھی سوچ رہے ہیں, ہم بھی سوچ رہے ہیں, آپ کیسے انکریز کریں گے؟ آپ جیسے جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ آپ ان لوگوں کو ٹیکس کریں جو افورڈ کر سکتے ہیں, جو اب کووڈ کی وجہ سے اپنے اور اخراجات نہیں کر رہے, لیکن they will be willing to contribute towards a suffering economy of Pakistan. Suffering why? COVID, not primarily, but inefficiency and incompetence of the federal government. Sir, آگے locust پہ, please locust پہ اور focus کریں. You belong to a province جو hit ہوا ہے. I belong to a province جو hit ہوا ہے. اور پاکستان میں جہاں جہاں لوکس اٹیک کرے گا پورے پاکستان کا نقصان ہوگا. سر اس کے علاوہ
جو فنڈز ہیں ہمارا مین فوکس اس وقت کووڈ ہونا چاہیے, کووڈ-19 ہونا چاہیے ہمارا مین فوکس. اس کے علاوہ سر جو پیٹرولیم لیوی ہے, جس کو پیٹرولیم لیوی کہا گیا ہے, ادھر اس کتاب میں لکھا ہے یہ لیوی نہیں ہے سر, اٹس اے ٹیکس. اس کو لیوی کنسیڈر نہ کریں, اس کو ٹیکسز میں لے جائیں تاکہ دس بیکمز اے پارٹ آف دا ڈیویزبل پول. اور سر اگر آپ مجھے یہ الاؤ کریں, حیرت کی بات یہ ہے کہ لیوی انکریز ہوتی جا رہی ہے, پیٹرول کا پرائس کم ہوتا ہے, لیوی پہ افیکٹ نہیں ہوتا. سر پلیز یہ میں فنش کر رہی ہوں, 2 more. سر یہاں پر لیوی جو ہے اس کے میں انکریز ایسے دیکھ رہی ہوں کہ 216 ملین, اور اب ریوائز میں دیا ہے 260 ملین, اور سر اب جو ایسٹیمیٹ دیا ہے 450 ملین. تو دس مینز کہ آپ لیوی پہ زور دے کے لوگوں کو بینیفٹ نہیں دے رہے. سر دوسرا, سر ہائر ایجوکیشن کمیشن, ہائر ایجوکیشن کمیشن کے فنڈز کی کٹوتی پر ہمیں بہت افسوس ہے. ان کے فنڈز کاٹے نہ جائیں بلکہ بڑھائے جائیں. سر اس کے علاوہ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی, کیونکہ آپ اس چیئر میں ہیں, میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ جو اس ہاؤس کے ملازمین ہیں سر, ان کے آنریریم کو پلیز کنسیڈر کریں. اس وقت وہ بہت مشکل حالت میں ہیں. اس کے علاوہ حکومت نے جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی تنخواہوں میں 0 اضافہ کیا ہے, جبکہ سندھ حکومت نے 5 سے 10% اضافہ کیا ہے. اور زیادہ اضافہ اگر آپ نہیں کر سکتے تو پلیز میچ واٹ اے پروونشل گورنمنٹ ہیز ڈن. سر میں سی سی آئی پہ زور, سی سی آئی کی بات نہیں ہوئی, لیکن آپ مجھے میں سی سی آئی پہ کہوں گی کہ پلیز سی سی آئی کی میٹنگز کال کیجئے. سی سی آئی جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ کانسٹیٹیوشنل ادارہ ہے, ایک فورم ہے, اور سر سی سی آئی کی ریکوائرمنٹ بھی یہ حکومت وائلیٹ کر رہی ہے. اس حکومت کو 9 میٹنگز اب تک بلانی چاہیے تھی, جبکہ صرف 3 بلائی ہیں. سر میں سی سی آئی کا میں آپ کو تاریخی بات بتا دوں کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو جب سی سی آئی کانسٹیٹیوٹ ہوئی سر, the first meeting of CCI was held in 1975. سر 3 دن کی میٹنگ تھی سی سی آئی کی, 7th, 8th and 9th of August. 3 دن کی میٹنگ تھی سی سی آئی کی. سر اس کے بعد جو سیکنڈ میٹنگ تھی وہ 2 روز کی تھی. بس یہ بھی آپ تاریخ بتا رہی ہیں, آپ نے سجیشن دے دی, بہت شکریہ جی. جی جناب سردار ریاض محمود خان مزاری صاحب. سیٹ نمبر بتائیں ذرا مزاری صاحب. 298